औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है नेवर गिव अप। हम अक्सर सुनते आ रहे हैं कि लोग कहते हैं कि नेवर गिव अप, ख़ासकर ये बात मोटिवेशनल स्पीकर के मुंह से हम सुनते आ रहे हैं। तो आज हम इसी टॉपिक को लेके जाते हैं कि आखिरकार ये है क्या चीज़, इसको हम किस तरह अपनी लाइफ पे अप्लाई करते हैं, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हम अपनी लाइफ में इंक्लूड करेंगे तो ये हमारी ज़िंदगी में आएगा, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हम एक्सक्लूड करेंगे तो फिर हमारी ज़िंदगी में आएगा। तो सबसे पहले इसके मतलब को समझते हैं। तो नाज़रीन, गिव अप का मतलब ये है कि हम कहते हैं कि नाउमीद होना। मतलब हम देखते रहते हैं ना, दुनिया में बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, हम रिस्क लेते हैं, मसले आते हैं। छोटा सा बच्चा ही क्यों ना हो तो उसकी ज़िंदगी में सारे प्रॉब्लम्स आते रहते हैं। तो जितना हम बढ़ते हैं उतना हमारे ज़िंदगी में ये चैलेंजेस, प्रॉब्लम्स ये इंक्रीज़ होते रहते हैं। अब बंदे पे डिपेंड करता है कि वो किस तरह इस प्रॉब्लम्स को देखता है और किस तरह इसको सॉल्व करता है। कुछ लोग मैदान में डटे रहते हैं और कुछ भाग जाते हैं। भाग जाने का मतलब ये कि वो कंप्लेंट करते हैं, कहते हैं कि ये हमसे नहीं हो पा रहा, बस जो ज़िंदगी थी यहाँ तक थी, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। तो ये नाउमीद मेन चीज़ गिव अप के बारे में हम कहते हैं। अब देखते हैं कि हमारी लाइफ किस तरह है। सपोज़ करें हम एक लाइफ को एक क्रिकेट मैच से हम उससे कंपेयर करते हैं कि सपोज़ करें एक बहुत बड़ा ग्राउंड है, क्रिकेट ग्राउंड है। उस क्रिकेट ग्राउंड में आप बैटिंग कर रहे हो, उधर से लाइफ है वो आपको बॉल करती रहती हैं। मतलब दिस इज़ अ कंपटीशन बिटवीन यू एंड लाइफ। सो हम लाइफ को और आपको इस तरह सामने ला के, मतलब सामने लेके खड़ा कर रहे हैं और फिर आपके बीच मुकाबला कर रहे हैं। तो आप सपोज़ करें कि आप पिच पे खड़े हो, उसमें कोई कीपर ही नहीं है, कोई और प्लेयर नहीं है, कोई फील्डर, कुछ भी नहीं है। आप और लाइफ आपको बॉलिंग कर रही है और आप पिच पे बैटिंग कर रहे हो। सपोज़ करें लाइफ आ गई, उसने एक बॉल फेंका आपकी तरफ, आपने ट्राई किया, वो बॉल मिस हो गया आपसे। तो अब यहाँ पे बात आती है कि क्या आप इसको किस तरह देखते हैं। कुछ लोग होते हैं कि बस कहते हैं कि हाँ बॉल मिस हो गई, कीपर भी नहीं है, ख़त्म हो गई, बस ख़त्म, दैट्स ऑल, दिस इज़ द एंड ऑफ माई लाइफ। कुछ लोग इस तरह कहते हैं। लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, एक बॉल आ गई ना, बॉल तो और भी आना है, अभी तो एक और भी पूरा नहीं हुआ। इसी तरह एक अपॉर्चुनिटी मिस होती है, लाइफ मिस नहीं होती कभी भी, अपॉर्चुनिटी मिस होती है। तो एक बॉल मिस हो गया, दूसरी बॉल फेंकी उसने, दूसरी बॉल भी मिस हो गई। सपोज़ करें तीसरी फेंकी, तीसरी मिस हो गई, चौथी फेंकी, चौथी मिस हो गई। लेकिन मेन चीज़ ये है कि आप पिच पे डटे रहे हो, आपको उम्मीद है कि हाँ एक टाइम आएगा कि मैं इस बॉल को खेलूँगा, कुछ तो हो जाएगा इंशाल्लाह। तो इसी तरह पांचवी बॉल आ गई, आपने उसको हिट किया, छक्का लगा। अब बात यहाँ पे आती है कि आप अपने हैप्पीनेस को किस तरह एंजॉय करते हैं। जिस तरह हम अपने गम को देखते हैं ना, इसी तरह अपने हैप्पीनेस को एंजॉय करते हैं। हैप्पीनेस को उसी शिद्दत से हम एंजॉय करें जितनी शिद्दत से हम गम को देखते हैं कि हम मेरी लाइफ यहाँ तक हो गई, बस मैं किसी से बात नहीं कर रहा, मेरे दोस्त सब मुझे छोड़ रहे हैं। मतलब हम पेसिमिस्ट बने रह रहे हैं। हम कहते हैं कि बस जितना भी है वो डार्कनेस है मेरी लाइफ में, ये सारी चीज़ें हैं। ये डार्कनेस अगर हम जिस अंदाज से लाइफ को देखेंगे उसी अंदाज से लाइफ हमें देखेगी, उसी अंदाज से हमने वो करना है। तो अब इस एग्जांपल में आप देख ले कि हमने 4 बालों की कसर एक ही बॉल में पूरी कर ली। 5 बालों में हमने 6 रन बना लिए। तो इसी तरह अपॉर्चुनिटीज़ जितनी भी आती रहती हैं, आपने उसको देखना है, कोशिश करना है कि मैं उसको अवेल करूँ, उससे फ़ायदा पहुँचाऊँ, उससे फ़ायदा ले लूँ। अगर ख्वाह सपोज़ करें मिस हो गई, कोई मसला नहीं है, दूसरी आएगी, दूसरी मिस हो गई, कोई मसला नहीं है। लेकिन आप में जुर्रत ये होनी चाहिए कि आप किस तरह पेच पे डटे रहे हो। तो ये हमारे प्रैक्टिकल एग्जांपल है लाइफ का। अब सपोज़ करें, जिस तरह मैंने शुरू में बात की कि कुछ चीज़ें हैं जो हम चाहते हैं कि मतलब जो अगर हम अपनी लाइफ में इंक्लूड करें तो नेवर गिव अप, जो ये ऑप्शन है, जो नाउमीदी वाली डिसअपॉइंटमेंट है, ये नहीं आएगा। और जो हम एक्सक्लूड करेंगे फिर नहीं आएगा।
سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں انکلوڈیڈ والی چیزوں کی. تو انکلوڈیڈ کی جو سب سے بیسک سٹیپ ہے، جتنا میں اپنے پریکٹیکل لائف کی ایکسپیرینس بتا رہا ہوں آپ کو، کہ پریکٹیکلی جتنا ہم نے فیلڈ میں کام کیا، مارکیٹ میں چلے گئے، مختلف لوگوں کے ساتھ سامنا کیا، جو سب سے پہلی بیسک چیز ہے وہ ہے جنراسٹی. جنرس بنے، رحم دل بنے. حدیث پاک کا مفہوم ہے نا کہ آپ، وہ کہتے ہیں نا کہ آپ زمین والوں پہ رحم کریں، آسمان والا آپ پہ رحم کرے گا. لوگوں کے فیلنگز کو سمجھے. کبھی بھی یہ کوشش نہیں کرنا کہ میں کسی دوسرے کے فیلنگز کے ساتھ کھیلوں. جس طرح میں چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ سب لوگ اچھے ہو، میں اسٹیبل زندگی گزاروں، باعزت زندگی گزاروں، اس طرح ہر کسی کی فیلنگز ہوتی ہیں، ہر کوئی چاہتا ہے. تو سمپل سا جو اس کا فارمولہ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو دیکھنا ہے. جو چیزیں آپ کو پسند لگتی ہیں، کہ میں کہتا ہوں کہ مجھے لوگ عزت دے، جو مجھے کسی کی ہیلپ چاہیے تو وہ میری ہیلپ کرے، تو سب سے بیسٹ فارمولہ یہ ہے کہ میں اس کی ہیلپ کروں. کسی اور کو پرابلم ہو تو میں اس کی ہیلپ کروں. یہ جنراسٹی سب سے پہلا سٹیپ. جو یہ آپشن کو ہم نے ختم کرنا ہے، نا امیدی والی پوائنٹ کو ہم نے اپنی لائف سے نکالنا ہے، تو اس کی فرسٹ سٹیپ یہ ہے. ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے تو چلو شارٹ کٹ ایک پارٹس میں ہم ڈیوائڈ کریں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس پہ اور باتیں کریں گے. لیکن جو سب سے بڑی بات جو ہم کہہ رہے ہیں کہ اپنی لائف سے ایکسکلوڈ کرنا ہے، وہ ایکسکلوڈ کرنا جس طرح میں نے پہلے ایگزامپل میں کہا، اسی ایگزامپل سے بھی یہی شو ہوتا ہے. وہ بات ہے فیئر. یو ہیو ٹو پیرش یور فیئر. خوف جو ہم کہتے ہیں نا کہ یہ مجھ سے نہیں ہوتا، آئی کانٹ ڈو اٹ. میرے بھائی جو کر رہا ہے وہ کون ہے؟ جو کر رہا ہے وہ بھی میری طرح انسان ہے، وہ بھی میں اس سے ایک لمحہ بھی کم نہیں ہوں. تو اس طرح خود کو کسی سے کم نہیں سمجھنا. ایک ہوتا ہے پرائیڈ، ایک ہوتا ہے ایروگینسی. ہم نے پرائیڈ کے ساتھ سب کچھ لے کے جانا ہے، ایروگینسی نہیں آنی. ایروگینسی اگر ہم میں آئے گی تو پھر یہ ہمارے لیے مسئلے بنائے گا. ایک میں کام کر رہا ہوں، میں ٹھیک طریقے سے کر رہا ہوں، وہ اپنے پایہ تکمیل تک پہنچ گئی. پرائیڈ ہونی چاہیے مجھے اپنے آپ پہ، لیکن ایروگینسی کبھی نہیں ہونی چاہیے کہ یہ دوسرا نہیں کر سکتا. جس طرح میں اکثر محنت کرتا رہتا ہوں کہ میں اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کی فیلنگز پہ بھی زور دیتا ہوں. تو اگر میں کر سکتا ہوں تو یہ کر سکتا ہے، اگر وہ کر سکتا ہے تو میں بھی کر سکتا ہوں. نہ وہ مجھ سے کم ہے، نہ میں اس سے کم ہوں. تو سمپل سا طریقہ ہے کہ یہ چیز سائڈ پہ کرنی ہے، فیئر کو سائڈ پہ کرنا ہے. جو ہوگا، وہ کہتے ہیں نا جو ہوگا دیکھا جائے گا. وہی بات آتی ہے کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا. صرف میدان کو نہیں چھوڑنا، میدان پہ ہی ڈٹے رہنا ہے. پھر بیلیف اللہ پہ رکھنا ہے، کیونکہ ہر بندہ آپ کو چھوڑ سکتا ہے لیکن اللہ کی ذات آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گی. خوشی ہو، غم ہو، سفر ہو، خضر ہو، نیند ہو، چلنا ہو، اٹھنا ہو، بیٹھنا ہو، کامیابی ہو، ناکامی ہو، جو بھی کنڈیشن ہو نا. آج کل کے رشتے بھی اس طرح برائے نام ہو گئے ہیں. ایون اگر میں فیملی کی بات کروں تو فیملی میں بھی اس طرح مطلب وہ اٹریکشن نہیں رہی. ماں سوائے ایک ہستی کی جو ماں کے علاوہ میں کہتا ہوں کہ اور مطلب جو رشتے ہیں اس میں وہ لچک نہیں رہی، وہ اٹریکشن نہیں رہے اس میں. تو اسی طرح اللہ کی ذات بھی آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گی. اس پہ بیلیف رکھنا ہے، پکا بیلیف کر رکھنا ہے کہ جو بھی ہو جائے اللہ نے میرے لیے بہتر ہی پلان کیا ہوگا. تو اسی ٹاپک پہ ہم اپنی ویڈیو کو آج ختم کرنے جا رہے ہیں. یہ ویڈیو ہم بڑھانا نہیں چاہتے، انشاءاللہ اسی ٹاپک پہ پھر بھی بات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.